अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि चनियोट के मारूफ फोक गुलकार अल्लाह देता लूने वाला की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में मुल्क भर की शोबस से वाबस्ता शख्सियात और गुलकारों समेत वकला, सहाफ़ियों, ताजरों, सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मज़ीद बता रहे हैं मुनव्वर हुसैन। चनियोट से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ फोक गुलकार अल्लाह दिता लोने वाला की नमाज जनाजा गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में शोबे से वाबस्ता अफराद और शहर भर की सियासी, समाजी शख्सियात और वकला भी शरीक हुए। नमाज जनाजा में अशरफ लिट्टी लोक फनकार, आरिफ फ़िरोज़ कवाल, अरशाद टैडी सिंगर, गुलशन अब्बास, इमरान तालिब दर्द, जाकर गुलाम अब्बास रतन, सीनियर ड्रामा निगार राशिद महमूद शरीक हुए। नमाज जनाजा में सियासी, समाजी, वकला, सहाफ़ियों समेत दीगर शोबाजात के लोग शरीक हुए और मरहूम अल्लाह दिता लूने वाला के साहबजादों से ताज़ियत का इजहार किया और मरहूम की मग़फ़िरत के लिए दुआ की गई और अल्लाह दिता लूने वाला को खराज तहसीन पेश किया गया। मुनव्वर हुसैन, चीफ़ रिपोर्टर, सिटी न्यूज़, चनियोट। चनियोट के थाना भवाना की हदूद में एक और हवा की बेटी जिनसी ज्यादती का निशाना बन गई। ठट्ठा मोहम्मद शाह की रिहायशी खातून रफ़ाए हाजत के लिए खेतों में गई तो गांव के उबाश गुलाम शब्बीर ने दो साथियों की मदद से खातून को ज्यादती का निशाना बना डाला। थाना भवाना पुलिस ने मुतासरा खातून के वालिद पहलवान खान की मुद्दत में मुलजिम गुलाम शब्बीर और उसके दोनों साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पाकपतन में 50 लाख रुपए छीनने के लिए डाकुओं की अंधाधुंध फायरिंग, वाक़े की वीडियो मंजर आम पर आ गई। मजीद जानते हैं हैदर अली शहजाद से। हाँ जी बिल्कुल, वीडियो में मुलजमान ने कार को लूटने के लिए बरकत कंडे के करीब से फायरिंग शुरू की और 6 किलोमीटर तक मसलसल फायरिंग करते रहे और आखिर 15 पर अतला के बावजूद जमाल चौक के करीब वाक़ एक निजी कॉलेज के सामने पहुंचकर एक कार सवार को कत्ल जबकि दूसरे को जख्मी करने के बाद नकदी 50 लाख का लेकर फरार हो गए, जिनकी तलाश अभी तक जारी है। और दूसरे रोज ताजिर हजरात ने शटर डाउन हड़ताल भी कर रखी है। जी, मुल्तान में चुंगी नंबर 9 पर चालान करना ट्रैफिक वार्डन को महंगा पड़ गया। दो नौजवानों ने ट्रैफिक वार्डन को थप्पड़ दे मारा। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक हम्माद नामी नौजवान ने ट्रैफिक एहलकार खिजर और अकील की वर्दी फाड़ दी। मारने वाले नौजवान को थाना कोतवाली मुंतकिल कर दिया गया और मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ननकाना साहब में कसाब यूनियन सरापा एहतजाज, उन्होंने सरकारी रेट मंजूर ना करने का ऐलान कर दिया। मजीद जानते हैं नज़र अब्बास जाफरी से। जी बिल्कुल, ननकाना साहब में कसाब यूनियन का सरापा एहतजाज। उनका कहना था कि दूसरे इलाकों में बड़ा गोश्त 550 रुपये या 600 रुपये बेच रहे हैं, यहाँ सरकारी रेट 410 रुपये है। हमको मजबूरी में बड़े जानवर करने पड़ते हैं। पहले हम पर बकरे का 50 रुपये और बड़े जानवर का 100 रुपये मसूल लगाया जाता था। अब इंतज़ामिया ने बकरे का 100 रुपये और बड़े जानवर का 200 रुपये मसूल कर दिया है, जो कि नामंजूर है। कसाब यूनियन का कहना था कि DCO ननकाना हमारे साथ मीटिंग करे और हमारे मसाइल का हल करे। नज़र अब्बास जाफरी, कैमरामैन टीम के साथ, सिटी न्यूज़, ननकाना साहब। सीनियर सहाफ़ी और सरपरस्त आला पाकिस्तान तिब्बी कॉन्फ्रेंस सिटी ननकाना हकीम शेख मोहम्मद खालिद की रस्म चेहलम का इनकाद हुआ। इस मौका पर सियासी और समाजी शख्सियात समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मारूफ आलिम दीन अल्लामा असद मदनी ने खिताब के दौरान कहा कि इंसान का दुनिया में आने का मकसद रज़ाए इलाही का हुसूल है। हकीम शेख खालिद ने अपनी सारी ज़िंदगी शराफत और खिदमत में गुजारी। इस मौका पर सना खान मुस्तफ़ा ने बारगाह रिसालत में दुरूद व सलाम पेश किया। डिप्टी कमिश्नर ननकाना राजा मंसूर अहमद की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी के इजलास का इनेकाद हुआ। असिस्टेंट डायरेक्टर लेबर बख्तियार की जानिब से ज़िला भर में चाइल्ड लेबर एक्ट के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। इजलास में जबरी मुशक्कत और चाइल्ड लेबर समेत भत्ता मजदूरों की उजरत जैसे मामला ज़ेर गौर आए। ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से ज़िला भर में चाइल्ड लेबर के मुकम्मल खात्मे के लिए भरपूर इकदाम किए जा रहे हैं। 15 साल से कम उम्र बच्चों से हरगिज़ मुशक्कत नहीं करवाई जा सकती। माह जून के दौरान चाइल्ड लेबर एक्ट की खिलाफ वर्जी पर 4 दुकानों को सील जबकि 2 के खिलाफ FIR का इंदराज करवाया गया। ननकाना साहब के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट फॉर स्लो लर्नर्स में तलबा की कारकर्दगी को सराहने के लिए तकसीम इनामात और बच्चों के दाखिले से मुतालिक आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में बच्चों के वालिदैन ने भी शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी डिविजनल ऑफिसर ताहिर हुसैन गाजी थे। इस मौके पर साइकोलॉजिस्ट मिस नौशीन ने स्लो लर्नर्स बच्चों के बारे में आगाही देते हुए कहा कि पढ़ाई में कमज़ोर बच्चों की बेहतरीन तरबियत के लिए उनको इस स्कूल में दाखिल करवाएं ताकि उनकी बेहतर तालीम व तरबियत हो सके और वो मुआशरे के मुफीद शहरी बन सकें। बच्चों ने सर्टिफिकेट, ट्रॉफियाँ और इनामात वसूल करके खुशी का इजहार किया। ताहिर हुसैन गाजी ने कहा कि गवर्नमेंट की जानिब से स्लो लर्नर बच्चों को फ्री पिक एंड ड्रॉप की सहूलत के साथ मौसम सरमा और मौसम गर्मा की 3 अदद फ्री यूनिफॉर्म और हर बच्चे को माहाना 800 रुपये वजीफ़ा दिया जाता है। सरगोदा की तहसील साहिवाल में चोरी और डकैती की वारदातें ना रुक सकी। घर और दुकानें गैर महफूज हो गए। वारदातों की वजह से शहर में खौफ व हिरास फैल गया।
पुलिस ने डकैतों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने से इनकार कर दिया। शहरी पुलिस के इस रवैये से परेशान हैं। शहरियों ने आईजी पंजाब से मुतालबा किया है कि चोरी और डकैती की मुसलसल वारदातों को रोका जाए और शहरियों की दरखास्तों पर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाए। सरगोदा के स्लॉटर हाउस में जानवर ज़िबा करने की फ़ीस में 100 गुना इजाफे के खिलाफ सरगोदा के कसाबों की हड़ताल। कसाबों ने भलवाल सरगोदा रोड पर टैक्सों में इजाफे के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और कहा कसाबों का मौशी कत्ल बंद किया जाए और जानवर ज़िबा करने की फ़ीस में 100 गुना इजाफा फौरी वापस लिया जाए, वरना सरगोदा के कसाब स्लॉटर हाउस में किसी किस्म का जानवर ज़िबा नहीं करेंगे। हड़ताल के बाद सरगोदा भर में गोश्त की सप्लाई मुकम्मल बंद होने से शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए गोश्त नायाब हो गया। मुकर्रीन ने कहा कि इंतज़ामिया की जानिब से टैक्सों में 100 गुना इजाफा हमारे मौशी कत्ल के मुतरादिफ है, जिसे हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। DGMDA मुल्तान आगा मोहम्मद अली अब्बास की हिदायत पर पाकिस्तान सिटीज़न पोर्टल पर मौसूल होने वाली शिकायत पर अमल दरामद करते हुए MDA इन्फोर्समेंट टीम और ट्रैफिक पुलिस का तजावुज़ात के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन। मज़ीद जानते हैं शहरोज़ खान की इस रिपोर्ट में। MDA इन्फोर्समेंट टीम और ट्रैफिक पुलिस का तजावुज़ात के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन। दोनों टीमों ने ऑपरेशन करते हुए फैज़-ए-आम चौक और मॉडल टाउन चौक के अतराफ में कैम तमाम तर तजावुज़ात को हटवाकर दोनों चौकों को क्लियर करा दिया। ऑपरेशन की सरबराही डिप्टी डायरेक्टर इन्फोर्समेंट मोहम्मद आफाक भट्टी ने की, जबकि असिस्टेंट डायरेक्टर मलिक जावेद अवान, एडिशनल सुपरिटेंडेंट राना मोहम्मद सईद, इंचार्ज स्पेशल स्क्वाड ट्रैफिक पुलिस मोहम्मद सलीम सिकंदर और अमला ट्रैफिक समेत नफरी पुलिस, हैवी मशीनरी और इन्फोर्समेंट अमला ऑपरेशन में शरीक थे। कैमरामैन शहरियार के साथ शहरोज़ खान, सिटी न्यूज़, मुल्तान। मेलसी की मुख्तलिफ गलियों में सीवरेज लाइन 2 दिनों से बंद। वज़ीर आला पंजाब के प्रोग्राम खिदमत आपकी दहलीज पर म्यूनसिपल कमेटी इंतज़ामिया की नाअहली की वजह से नाकाम। शहर के गली महल्ले सीवरेज के पानी में डूब गए। शहर में जगह जगह गटर उबलने से सीवरेज का पानी जमा हो गया। अवामी और समाजी हलकों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। म्यूनसिपल कमेटी हुकाम की जानिब से फ़ंड्स की अदम दस्तियाबी का बहाना बनाकर टाल मटोल किया जाने लगा। आरिफ वाला में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। पूरे मुल्क की तरह आरिफ वाला में भी पेट्रोल के साथ साथ LPG गैस की कीमतें बढ़ाकर आवाम पर महंगाई बम गिरा दिया गया, जिसकी वजह से शहरी परेशान दिखाई दे रहे हैं। मज़ीद तफसीलात यासिर अली कम्बोज से। अगर बात की जाए महंगाई की तो महंगाई आसमान से बातें कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ आरिफ वाला थाना बाज़ार गैस वाली मार्केट में, जहाँ पर गैस में होशरबा इजाफा कर दिया गया है। जो गैस का रेट पहले 130 रुपये था, अब 150 से 160 रुपये मिल रही है। जो गैस का सिलेंडर का रेट 1450-1500 था, अब 1850 रुपये है। इस वजह से शहरी परेशान दिखाई दे रहे हैं। मेरे साथ एक शहरी मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनकी इस बारे में क्या राय है। जी, आप बताइएगा कि जो गवर्नमेंट ने रेट अब बढ़ाए हैं, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? भाई हम जो पहले जो गैस थी, जो हम लोग 120 रुपये 130 रुपये लेते थे, और अब ये मौजूदा 8 से 10 दिन हो गए हैं, ये गैस 180 रुपये 190 रुपये के करीब पहुंची हुई है। मतलब कि जो पहले सिलेंडर था वो 1400 रुपये का था, 1300 रुपये का था, और अब वो सिलेंडर 1800 से 1900 रुपये तक खोया हुआ है। मतलब कि गरीब आवाम कहाँ पे जाए। पहले महंगाई शहर में इतनी ज़्यादा मुल्क में, तो अब मज़ीद जो रहती कुछ कसर थी वो हमें इस गैस वालों ने निकाल दी। गरीब आवाम है, उसने चूल्हा तो जलाना ही है, घर में चूल्हा जलाने के लिए सारा कुछ किया जाता है, तो जब चूल्हा ही नहीं जलेगा तो फिर कैसे करेगा। इसलिए हमारी दरख्वास्त है हमारी गवर्नमेंट से कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कि जितनी जल्दी हो सके इसको सस्ता किया जाए, ताकि गरीब आवाम आसानी से इसको चला सके। जी, जैसा कि आपने शहरी की गुफ्तगू सुनी, शहरी का कहना था कि यही गैस हम 130 से 140 रुपये किलो भरवाते थे, अब 160 से 170 रुपये मिल रही है। यही सिलेंडर यानी कि हम लेते थे 1400-1500 का, अब 1800 का मिल रहा है। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि गैस के रेट में नुमायाँ कमी की जाए, ताकि गरीब शहरी, गरीब आवाम अपना चूल्हा आसानी से जला सके। जी, मुस्लिम लीग नून माइनॉरिटी विंग के सीनियर नायब सदर पंजाब शौकत जावेद को सरगोदा माइनॉरिटी विंग मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इमरान गिल की जानिब से मुबारकबाद के मौका पर उनके एजाज़ में टी पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून माइनॉरिटी विंग के सीनियर रहनुमा याकूब रंधावा भी मौजूद थे। शौकत जावेद का कहना था कि जब हमारी हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आएगी तब हम अपनी माइनॉरिटी के लिए हर वो काम करेंगे जिनके वो हकदार हैं। ननकाना साहब की तीनों तहसीलों में रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियाँ जारी। खुली कचहरियों में डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद समेत तमाम ज़िले अफसरान मौजूद थे। उन्होंने रेवेन्यू से मुतालिक अवाम नास के मसाइल सुनकर मौका पर हल करने के अहकाम जारी किए और कहा कि अवाम के लिए हर शोबे में आसानियाँ फराहम करना वज़ीर आला पंजाब का विज़न है। कदीम और बोसीदा निज़ाम को ख़त्म करके अवाम दोस्त इक़दाम किए जा रहे हैं। ज़िला भर के तमाम अराजी रिकॉर्ड सेंटर्स और देही मराकज़ माल में बर वक्त और मयारी सर्विसेज फराहम की जा रही हैं।
گوجرا میں چوکی ریلوے پولیس کرپشن کا گڑھ بن گئی۔ موٹر سائیکل کے ذریعے ریلوے لائن کراس کرنے والے شخص سے چوکی انچارج محمد طاہر نے 1000 روپے نذرانہ وصول کر کے چھوڑ دیا۔ تاہم میڈیا کے پہنچنے پر چوکی انچارج نے متاثرہ شخص کو 1000 روپے واپس کر دیے۔ ملتان کے تحصیل کونسل رضا ہال میں منعقد ہونے والی ریونیو عوامی خدمت کچہری میں ریونیو مسائل کے حل کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد امڑ آئی۔ خدمت کچہری میں وراثت میں حصہ نہ ملنے اور قبضہ مافیا کے خلاف درخواستوں کی بھرمار کر دی گئی۔ قاسم میلہ سے تعلق رکھنے والے خواجہ سرابی قبضہ مافیا کے خلاف شکایت لے کر ریونیو خدمت کچہری پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر علی شہزاد نے ریونیو عوامی خدمت کچہری میں شہریوں کے مسائل سنے اور ان کی درخواستوں پر موقع پر احکامات جاری کیے۔ علی شہزاد نے کہا کہ ریونیو عوامی خدمت کچہری وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا انقلابی اقدام ہے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان علی شہزاد کی زیر صدارت کھیلوں سے متعلق ترقیاتی منصوبوں کی تیاری بارے اجلاس منعقد ہوا، جس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ کھیلوں کے فروغ کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے خصوصی ہدایات جاری کی ہیں۔ نوجوان نسل کو صحت مند ماحول فراہم کرنے کے لیے اسپورٹس کے انفراسٹرکچر میں اضافہ بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضلع ملتان میں آبادی کے قریب واقع سرکاری اراضی پر اسپورٹس کے پروجیکٹ شروع کیے جائیں گے اور اسکول اور کالجز کے اسپورٹس گراؤنڈز کو بھی بحال کیا جائے گا۔ انہوں نے ملتان شہر میں 3 اسکواش کورٹس تعمیر کرنے کے لیے پیپر ورک جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ جیکب آباد کی تحصیل گڑھی خیرو کے قریب مسلح ملزمان کی فائرنگ، 2 بھائیوں سمیت 3 افراد جاں بحق۔ واقعے کے بعد ملزمان فرار ہو گئے۔ اطہر خان رپورٹ کریں گے۔ جودھا پور تھانے کی حدود گوٹ قائم خان مندرانی میں ملزمان نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 2 بھائیوں سمیت 3 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ واقعے کے بعد ملزمان بآسانی سے فرار ہو گئے۔ مقتولین میں حق نواز، غلام مصطفیٰ، خادم مندرانی شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ سیاہ کاری کے درینہ تنازع کا خانہ ہے۔ لاشیں تعلقہ اسپتال منتقل کر دی گئیں، جبکہ واقعے کے مزید تفتیش کا آغاز شروع کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اطہر خان، سٹی نیوز جیکب آباد۔ حیدرآباد میں گیسٹرو کی وبا کا تیزی سے پھیلاؤ جاری۔ سول اسپتال حیدرآباد کے AMS ڈاکٹر مجیب کا کہنا تھا کہ رواں ماہ کے دوران گیسٹرو کے مرض میں مبتلا 4128 مریض علاج کے لیے آئے۔ صرف سول اسپتال میں ایک روز میں 373 مریض علاج کے لیے آئے ہیں۔ گرمی کی شدت، آلودہ پانی اور غذا کے استعمال کے سبب کیسز بڑھ رہے ہیں۔ متاثرہ افراد کو دوائیں مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ کراچی کے علاقے ملیر میں نیو علی محمد گوٹ منتخب نمائندوں کی عدم توجہی کی وجہ سے بنیادی سہولیات سے محروم۔ اسکول کی بلڈنگ گرنے کا خطرہ۔ رپورٹ کر رہے ہیں احمد حسین۔ جی اس وقت ہم موجود ہیں ملیر کے علاقے بن قاسم ٹاؤن نیو علی محمد گوٹ میں۔ یہاں کے رہ واسیوں نے اپنی بنیادی سہولات کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ اس حوالے سے ان کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں علی محمد گوٹ کا سیاسی سماجی رہنما، ہم ان سے بات کریں گے کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی یہ نیو علی محمد جوکھیو گوڈ پپری ہے، جہاں پر یہ گورنمنٹ پرائمری اسکول ہے۔ یہاں 400 بچے رجسٹرڈ ہیں، 4 ٹیچر ہیں۔ یہاں بالکل بلڈنگ ختم ہے اور بلڈنگ کسی ٹائم بھی گر سکتی ہے۔ ہمارے 400 بچے رسک پر ہیں، ان کی جان بچائی جائے۔ یہاں پر گیس نہیں ہے، 15 سال سے یہ علاقہ لیز ہے، ہم ادھر رہ رہے ہیں اور ہمارے بچے جو ہیں وہ بغیر گیس کے بچے جو ہے نا وہ لکڑیاں جلا رہے ہیں۔ یہاں گٹر لائنیں بالکل ناکارہ ہو چکی ہیں۔ جو پینے والا پانی ہے وہ گٹر کے پانی میں مکس ہو رہا ہے اور گٹر کا پانی گلیوں سے ابھی گھروں میں جا رہا ہے اور تمام لوگ جو ہے نا ابھی مرنے بالکل بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ ہمارے پتہ نہیں کتنے لوگ ڈیتھ بھی ہو چکے ہیں۔ یہ پپری نیو علی محمد جوکھیو گوڈ پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے، ہم اس کے ووٹر ہیں، لیکن یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی انڈیا کا بارڈر ہے۔ یہاں پر گھوتے، گدھے، گھوڑے یہ سارے اسکول میں آگے بیٹھتے ہیں، کوئی چوکی دار نہیں۔ بلڈنگ بالکل ختم ہے، گٹر لائن بالکل بند ہے، گیس نہیں ہے۔ آپ کا مطالبہ کیا ہے؟ میرا تمام سندھ حکومت سے مطالبہ ہے کہ فوراً گٹر لائن کلیئر کرائی جائے، اسکول کی بلڈنگ بنائی جائے اور گیس دیا جائے۔ جی یہاں پہ رہنے والوں کا کہنا ہے کہ یہاں جو بنیادی سہولات ہے، گیس، بجلی، سیرج لائن، وہ فوراً بنائی جائے۔ ہمارے ساتھ ابھی یہاں پہ موجود ہیں اس گوٹ کے دوسرا رہائشی، ہم ان سے بات کریں گے کہ اس کا اس حوالے سے کیا کرنا ہے۔ جی یہ نیو علی محمد گوٹ میں گیس دیا جائے، بجلی دی جائے اور یہ دیواریں جو گر رہی ہیں اس کی ذمہ دار جو حکمران ہیں ان کو بھی کہا جائے کہ یہ ہمارا کام جو ہے یہ گوٹ کا یہ ایمانداری سے کریں۔ یہاں جو اسکول کی بلڈنگ گر رہی ہے، جو دیواریں گر رہی ہیں، یہاں پہ باتھ روم نہیں ہے، اس کی ساری ذمہ وار گورنمنٹ ہے، یہ کہنا تھا یہاں کے گوٹ کے رہواسیوں کا۔ اگر یہ ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوئے تو ہم نیشنل ہائی وے پہ احتجاجی مظاہرہ کریں گے اور ہم کراچی پریس کلب پہ مظاہرہ کریں گے۔ کیمرہ مین فیاض حسین کے ساتھ احمد حسین، سٹی نیوز، ملیر، کراچی۔ ضلع کونسل کراچی کے ایڈمنسٹریٹر گھنور خان لغاری نے چیف آفیسر ایاز حمید بلوچ کے ہمراہ 3 ارب 32 کروڑ 80 لاکھ کا فلاحی بجٹ پیش کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں بحیثیت ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی کا نظر ثانی بجٹ برائے مالی سال 2021 اور 22 منظور کر کے پیش کر رہا ہوں۔
میری ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ میں تمام تر حاصل وسائل استعمال کرتے ہوئے ضلع کونسل کراچی کے انتظامی اور مالی معاملات کو احسن انداز میں چلاؤں۔ میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ غیر ضروری اخراجات کو کم سے کم کیا جائے اور ضلع کونسل کراچی کے اپنے مالی ذرائع آمدن میں اضافہ کیا جائے۔ پشاور کے نو تعینات راشننگ کنٹرولر محمد شہاب الدین نے کہا ہے کہ گراں فروشوں کے خلاف کارروائیوں کا آغاز کر دیا ہے۔ پشاور جیسے شہر میں کام کرنا ایک چیلنج ہے۔ پشاور تقریباً یہ 22 جون سے میں نے چارج سنبھالا ہے اور اس کے بعد سے ہم نے کارروائیوں کا آغاز کیا ہے۔ ہمارا پورا سٹاف نیا ہے، سارے پشاور میں ہم کارروائیاں کرتے ہیں۔ 1 لاکھ تک اس ایک ہفتے میں ہم نے جرمانہ لگایا ہے اور تقریباً 60 تک FIR ہم نے درج کی ہے اور ان پر کارروائی جاری ہے، چونکہ ہمارا سٹاف سارے کا سارا نیا ہے نا۔ جو پریویس RC سٹاف تھا ایک تو وہ لوکل تھا، ہمارا سٹاف جو ہے وہ دوسرے اضلاع سے تعلق رکھتا ہے۔ پھر ایک چیلنجنگ جاب بھی ہے، تو مسئلے مسائل تو کافی زیادہ ہے، لیکن ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ ایک تو اس طرح ہے کہ سٹاف ہمارے ساتھ کم ہے نا، اور اس بنیاد پہ چونکہ کیپٹل ہے، علاقہ زیادہ ہے، تو یہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے ہمارے سامنے آ رہا ہے، کیونکہ ہم نے مختلف 2 ٹیمیں بنائی ہے اور وہ مختلف علاقوں میں دن رات کام کر رہے ہیں۔ ریپیٹڈ وائلیٹرز کے لیے پھر ہم جیل کی سزا دیتے ہیں نا، اس کو پھر جیل بھیج دیتے ہیں، اس کے کاروبار کو سیل کرتے ہیں۔ مطلب جو بھی گران فروشی کرے گا اسے ہم جرمانہ کریں گے، اگر وہ پھر وہی ایکٹ کرے گا تو ہم اسے جیل بھیج دیں گے، اس کے کاروبار کو سیل کر دیں گے، اس کو بالکل سرے سے اجازت ہی نہیں ہوگی کاروبار کی۔ پشاور میں منعقدہ باہمی معذور طلبہ کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں اساتذہ کے علاوہ والدین اور دیگر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی MPA سمیرہ شمس کا کہنا تھا کہ میرے لیے فخر کی بات ہے کہ آج میں ان پھول جیسے بچوں کے درمیان ہوں۔ طلبہ باہمی معذوری میری فیملی کا حصہ ہے، ان کی مشکلات کا بخوبی اندازہ ہے۔ میں اسمبلی میں ان طلبہ و طالبات کی سفیر ہوں۔ اور برطانیہ کو حالیہ تاریخ میں ایک منفرد تنازع کا سامنا ہے جس پر 90 روزہ جنگ بندی ہو گئی ہے، تاہم اس کے اختتام میں زیادہ وقت بھی لگ سکتا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں لندن سے مقیم احمد۔ برطانیہ اور یورپی یونین کے درمیان علیحدگی کے بعد سے کئی ہفتوں تک جاری رہنے والے ایک تنازع کو 90 دن کے لیے معطل کر دیا گیا ہے۔ برطانیہ سے جانوروں کے تازہ قیمے اور فاسٹ فوڈ میں استعمال ہونے والے قیمے کے رول یا سوسیجز کی ناردرن آئرلینڈ کو ترسیل کے معاہدے کو مزید 3 ماہ کے لیے بڑھا دیا گیا ہے، جو کہ 1 جولائی کو اختتام پذیر ہو رہا تھا۔ بدلے میں یورپی یونین ادویات اور معذور افراد کے مددگار کتوں کو بحری سفر میں آسانی فراہم کرے گی، جبکہ ناردرن آئرلینڈ کے ڈرائیوروں کو موجودہ انشورنس دستاویزات پر ہی آئرلینڈ کے سفر کی اجازت ہوگی۔ یاد رہے کہ بریگزٹ کے بعد سے ہی غذائی و دیگر مصنوعات، کسٹمز، دستاویزات اور چیکنگ پر برطانیہ اور یورپی یونین کے درمیان تنازعات سر اٹھاتے رہے ہیں۔ برطانیہ نے اس عارضی جنگ بندی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، تاہم دونوں فریقین کو اس کا کوئی مستقل حل نکالنا پڑے گا۔ مقیم احمد، سٹی نیوز، لندن۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ citynewshd.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی نیوز HD۔